आला हज़रत फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान उम्मत का फ़ायदा करेंगे। हुजूर की शान उम्मत का अगर आप कहेंगे ना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म गैब है, तो फरमाते हैं इसी इल्म की बुनियाद पर तो हुजूर पहचानेंगे कि मेरे ऊपर दुरूद व सलाम कौन पढ़ता रहा। कहते हैं ये तो तेरा फ़ायदा करने वाली बात है, तेरा फ़ायदा इसमें। हुजूर ने फरमाया नहीं, सहाबा तुम्हें एक बार मुबारकबाद, तुमने मुझे देख के कलमा पढ़ा, और जो बिन देखे जाने कुर्बान करेंगे उन्हें 7 बार मुबारकबाद। और मैं अक्सर सोचता हूँ, ये अभी ना हम चलते हैं ना, सफ़र करते रहते हैं, तो जहाँ हम जाते हैं ना वो लोग लोकेशन भेज देते हैं। तो वो लोकेशन, एक साहब ने मुझे कहा जी मैं आपके करीब आ गया हूँ, आलिम साहब थे, तो लोकेशन भेज दे। मैं कि यार मैनू तो कलनी नहीं आती। वो हंस पड़े, कहने लगे मौलाना मजाक कर रहे हैं, नीस दौर में लोकेशन भी नहीं भेजनी आती। पर मैंने किसी बच्चे के ज़िम्मे लगाया, मैंने कहा यार भेज दो। तो बहरहाल मेरी बात पे गौर करें, लोकेशन भेज देते हैं। अब लोकेशन लगा ली, किसने बनाई है? मुसलमान ने, अंग्रेज़ ने? तो उसमें बोलता भी मर्द नहीं, बीबी बोलती है। कभी कहती है दाएं हो जाओ, चंगा भला सियाना बंदा दाएं हो जाता है बीबी के कहने। फिर वो कहती है बाएं हो जाओ। होते हो कि नहीं? दयानतदारी से बताओ, उसकी बात मानना जायज़ कि ना जायज़? चलो ये बताओ, क्या आपने उसको कह दिया कि मुझे तालाब वाली मस्जिद में ले जा? ले आती है कि नहीं? तो भाई शर्म नहीं आती लोगों को? अंग्रेज की बनाई हुई मशीन का इल्म गैब मानते हैं, मोहम्मद अरबी का मानते ही नहीं। तो शर्म नहीं आती तुम्हें? हुजूर फरमाते हैं फरिश्ते किसी अमर में बहस कर रहे थे, अल्लाह ताला ने फरमाया कि महबूब ये फरिश्ते किस मामले में बहस कर रहे हैं? तो मैंने कहा ला अदरी, मुझे इसका इदराक नहीं कि वो क्या कह रहे हैं। तो फिर अल्लाह ने अपना दस्ते कुदरत मेरे 2 कंधों के दरमियान रखा। फिर क्या हुआ इससे? अल्लाह का दस्ते कुदरत कह रहे हैं, बाकी कोई लफ्ज ही नहीं हमारे पास। उसने दस्ते कुदरत वाला हाथ मेरे 2 कंधों के दरमियान रखा। ये कौन कह रहे हैं? मेरे हुजूर कह रहे हैं। मेरे रब ने दस्ते कुदरत मेरे 2 कंधों के दरमियान रखा। फिर हुआ क्या? सुन लो अगले लफ्ज। दस्ते कुदरत यहां आया, ठंड सीने में पड़ गई। फ़अलिम तो माफिस समावात वल अर्द, जमीन और आसमान में जो कुछ था अल्लाह ने सबका इल्म मुझे अता किया। सीने में नूर आ गया, सीने में इल्म आ गया। कायनात की कोई शय ऐसी नहीं है जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना जानते हो। और फिर कहां तक इल्म आया ये हुजूर से पूछिए। फरमाया कुर्बे कयामत में जब दज्जाल आएगा तो मेरे गुलाम उसके मुकाबले के लिए निकलेंगे। दज्जाल कब आएगा अल्लाह जानता है। 1400 साल इस बात को बताए हुए हो गए। कहा कुर्बे कयामत में दज्जाल आएगा, मेरे गुलाम उसके मुकाबले में निकलेंगे। इन्नी लआरिफु अस्माअहुम, मैं अपने उन गुलामों के नामों को जानता हूं। कब? जो कुर्बे कयामत में आएंगे। मैं आपके नामों को नहीं जानता। आप 2-2 साल, 4-4 साल, 5-5 साल से मेरे पीछे जुम्मतुल मुबारक पढ़ रहे हैं, शक्लों को पहचानता हूं, नामों को नहीं जानता। कई लोग बड़े शौक से कहते हैं जनाब वो नज़ीर साहब, नदीम साहब, फलां साहब, वो आपके, मैं कहता हूँ तस्वीर दिखाओगे तो मैं पहचानूंगा। तो इतने लोगों के नाम मैं याद नहीं रखता। तो जब मैं आपके नाम नहीं जानता जो हर जुम्मतुल मुबारक को यहाँ आते हैं, तो जहाँ 2 महीने के बाद 10 से कुरान देने जाता हूँ, तो वहां के लोगों के नाम कैसे जानूंगा? और फिर जो सोशल मीडिया पे सुनते हैं और मैं उनको देखा भी नहीं, उनके नाम कैसे जानूंगा? और मेरे हुजूर क्या कह रहे हैं कि कुर्बे कयामत में जो दज्जाल आने वाला है और मेरे गुलाम जो उसके मुकाबले में निकलेंगे, मैं उन गुलामों के नामों को जानता हूं। इस पर भी सही बुखारी और मुस्लिम को कोट करता हूं, मुत्तफक अलैह हदीस। मेरे आका मिंबर पे खड़े हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आपने फरमाया सहाबा कराम का मजमा है और अहले मदीना, आराब, बद्दू सब जमा है। तो मैं सलूनी अम्मा शिअ्तुम, आपके कान पर कोई बात पड़ी, ये बुखारी मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस है। आका ने फरमाया सलूनी अम्मा शिअ्तुम, आओ जो चाहो मुझसे पूछ लो, जो चाहो मुझसे पूछ लो।
جو چاہو مجھ سے پوچھ لو، 3 بار فرمایا۔ صحابہ کرام کانپ گئے۔ ایک شخص اٹھا، اس کو لوگ تانا دیتے تھے، کیا تانا دیتے تھے؟ کہتے تھے کہ تم اپنے باپ کے نہیں ہو، تم اپنے باپ کے نہیں ہو۔ اس نے کہا جو آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں، یا پیغمبر اسلام جو شخص بھی تھا وہ پیغمبر اسلام فرما رہے ہیں پوچھ لو جو پوچھنا ہے، تو میں اپنا مسئلہ حل کرا لوں کہ میں صحیح ہوں، نسب ہوں یا نہیں، واقعتاً اپنے باپ کا ہوں، یہ میری ماں نے کسی اور سے لیا، تو میں نے تو ماں کی بات کو ہی مانا ہوا ہے نا۔ تو کھڑا ہو گیا، یا رسول اللہ میں نے کچھ پوچھنا ہے۔ فرمایا پوچھو۔ حضور میرے باپ کا اصل باپ کا نام کیا ہے؟ میرے صحیح باپ کا نام کیا؟ اب بولیے، یہ پوچھنا کہ میرا اصل باپ کون ہے، یعنی میں نطفہ کس کا ہوں، میری ماں سے جب میں ٹھہرا ماں کے پیٹ میں کس شخص کا ملاپ ہوا تھا، یہ تو سارا علم غیب کا مسئلہ ہے۔ یہ رات کے اندھیرے کی بات کون جانتا ہے؟ یہ تو اللہ جانتا ہے۔ آقا علیہ السلام کا کام تھا، فرما دیتے نا، اگر اس پر یہ علم نہ ہوتا غیب کا تو فرماتے بھی عقل سے کام لے، تو کس کا نطفہ ہے یہ تو اللہ کو علم ہے، میں یہ باتیں تھوڑی کہہ رہا ہوں۔ نہیں، اس نے پوچھا میرا باپ کون ہے؟ آ کر فرمایا ابو کا حذافہ، جاؤ تیرے باپ کا نام حذافہ ہے۔ اب ایک دوسرا شخص کھڑا ہو گیا، اس نے کہا آج دریائے علم مصطفیٰ جوش میں ہے، میں بھی مسئلہ حل کرا لوں۔ اس نے پوچھا آقا حضور بتائیں میرے باپ کا نام کون ہے، میں کس کا نطفہ ہوں؟ اس کو آقا نے فرمایا تو کسی اور کا نطفہ، اپنے باپ کے نہیں ہو، اور نام بتا دیا ابو کا سالم مولا شیبہ، شیبہ کا آزاد کردہ غلام، اس کا نام سالم ہے، تیری ماں نے اس سے لیا تجھے۔ تو آقا علیہ السلام اگر بتانے پہ آئیں تو کائنات کی 7 زمینوں کے نیچے کے بھی پردے اٹھا کے بول دے، تحت الثری سے عرش معلی تک کائنات کے ہر روشن اور تاریک کونے کو کھول کے میرے مصطفیٰ بتا دے۔ ایک اور شخص کھڑا ہو گیا حدیث پاک میں، یہ 2-3 احادیث ہیں، سب بخاری مسلم میں ہیں، سب متفق علیہ۔ ایک موقع ایک اور شخص کھڑا ہو گیا، آقا نے فرمایا، اس نے کہا میں اپنا مسئلہ حل کرا لوں۔ عرض کی یا رسول اللہ مرنے کے بعد میں کہاں جاؤں گا، دوزخ میں یا جنت میں؟ پہلے 2 نے پچھلی بات پوچھی، اس نے اگلی پوچھی، اس سے ایک بات طے ہو گئی، ایک بات طے ہوئی کہ اہل مدینہ میں صحابہ کرام تو صحابہ تھے، ارے عام شخص جو مجلس مصطفیٰ میں آتے اور چہرے مصطفیٰ تکتے تھے، سب کا اس عقیدہ پر اجماع تھا کہ مصطفیٰ سب کچھ جانتے ہیں۔ ہر شخص کا عقیدہ تھا کہ مصطفیٰ سب کچھ جانتے ہیں، اس لیے پوچھتے تھے۔ پچھلی بات بھی پوچھی، اگلی بھی بات بھی پوچھی۔ اس نے پوچھا میرا ٹھکانہ، آقا نے فرمایا جا تیرا ٹھکانہ جہنم ہوگا، مدخل جہنم ہوگا۔ اب وہ کب مرے گا، ایمان پر رہے گا نہیں رہے گا، کیا عمل کرے گا کیا نہیں کرے گا، جنت میں جانے کے قابل بنے گا مرتے دم یا دوزخ کے جانے کے قابل، آقا نے وہ بھی فرما دی۔ غزالی زماں حضرت علامہ سید احمد سعید شاہ صاحب کاظمی ملتان والے، آپ نے اپنے مقالات کے اندر اس آیت کی تفسیر کرتے ایک بڑے کمال کا نقطہ لکھا ہے، اگر آپ توجہ کریں گے تو آپ کو بڑا سمجھ آئے گا۔ غزالی زماں رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے مقالات میں اس بات کو لکھتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت بنا کے بھیجا ہے سارے جہانوں کے لیے۔ اب جب یہ بات ثابت ہو گئی تو اس کا مطلب ہے آپ رحمت کر بھی سکتے ہیں، اور یہ سکتے ہیں والا لفظ بھی غلط ہے، کرتے ہیں، یہی بات ہے نا جی۔ تو آپ فرماتے ہیں، غزالی زمان فرماتے ہیں رحمت جو بن کر آئے رحمت للعالمین، اس کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ وہ زندہ ہو، زندہ ہوگا تو کسی پہ رحمت کرے گا نا، اگر وہ خود ہی مردہ ہے تو وہ تو خود رحمت کا طلبگار ہے۔ دوسری شرط
آپ فرماتے ہیں صرف زندہ ہونے سے بات نہیں چلے گی، اس کو جس پر رحمت کرنی ہے نا اس کے حال کا علم ہونا بھی ضروری ہے۔ دیکھو نا، میں اپنی مثال دیتا ہوں، میں آپ پہ رحمت کر سکتا ہوں، میں زندہ بھی ہوں، مینوں پتہ ہی نہیں کہ تمہیں کیا بیماری، کیا مصیبت ہے، کیا دکھ ہے، آپ دل میں لیے بیٹھے، اگر مجھے پتہ ہی نہیں تو میں کیسے رحمت کروں گا؟ اور گرامی قدر حضرات، اگر اللہ نے اپنے حبیب کو رحمت بنا کے بھیجا ہے تو شرط یہ ہے آپ کو سارے جہاں کے بارے میں پتہ ہو کہ کس کو کیا چاہیے۔ اس کا مطلب ہے نبی کو ہر چیز کا علم بھی ہے۔